जब खुदा हुस्न देता है नज़ाकत आ ही जाती है। आप जैसे जवानों की ज़रूरत है इस कौम को। आपको अल्लाह ताला खुश रखे, सलामत रखे। हमारी दुआ हमेशा आप लोगों के साथ है। आप गांदरबल की चाहे डेवलपमेंट हो या कोई और इशू हो, आपकी बात उस पर होती है। सल्यूट करते हैं आप जैसे मीडिया वालों को जो आवाम का सोच के आवाम के साथ ज़ीरो ग्राउंड पे काम करते हैं। सबसे पहले डीओ शादीपुरा इरफान साहब वहाँ पहुँचे। उन्होंने रेस्क्यू ऐसे स्टार्ट किया जैसे कि उसका कोई अपना पानी में गया था। कि गांदरबल मीडिया में जो आपने कार्यकर्ता की दिखाई उधर, वो सराहना करने के लायक है। जबकि ये नहीं, मतलब मैं कोई पॉलिटिकल हैसियत से नहीं बोल रहा हूँ, मैं एज अ ह्यूमन बीइंग आपसे इतना मतलब अप्रिशिएट करता हूँ आपके इस प्रोफेशन को, जिस तरीके से आपने इसको चलाया। बड़ी मतलब बड़ा खुश होता है इंसान जब आप जैसे नौजवान इस फील्ड में है और आप सच दिखाते हो। पारेबल शालबुग में रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट होने के बाद आज आबिद हुसैन, असगर रिजवी और साथ साथ में शालबुग पारेबल के लोगों ने डीओ शादीपुरा को ताज पहनाया। यानी कि आज इन्होंने डीओ शादीपुरा को हौसला अफजाई की और साथ साथ में मुझ जैसे नाचीज को भी इन्होंने इस काबिल समझा। बहरहाल हम इनके साथ सीधे यहाँ पे बात करने की कोशिश करेंगे। जिस तरीके से रेस्क्यू ऑपरेशन चला, हमने सबसे पहले, तब तक मैं भी वहाँ पे नहीं पहुंचा था, सबसे पहले मैंने वहाँ पे डीओ शादीपुरा इरफान साहब को देखा था। वहाँ पे वो रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहा था। बहरहाल आज इन्होंने जिस तरीके से डीओ शादीपुरा इरफान साहब को हौसला अफजाई की और साथ साथ में एजाज तांतरे जैसा नाची इंसान आपके सामने आज एक बार फिर से मैं हाजिर हो चुका हूँ, मुझे भी आज हौसला अफजाई की। आबिद साहब शुक्रिया आपका कि आपने इस काबिल समझा, आपने हौसला अफजाई की। असगर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस काबिल समझा। क्या कुछ मुद्दों और मकसद है, क्या सोचा आपने, क्या लगा आपको एजाज तांतरे में, क्या लगा आपको इरफान साहब में, जिस बिना पे आज आपने हम दोनों को यहाँ पे अप्रिशिएशन दी? सबसे पहले मैं पूरे जम्मू एंड कश्मीर यूटी को सलाम पेश करना चाहता हूँ। और उसके साथ साथ जो सवाल आपने मुझे किया कि आपने क्या देखा डीओ साहब में, जो आपने आज उसकी हौसला अफजाई की या एजाज साहब आपकी, एज अ ह्यूमन बीइंग मैं एक ही चीज़ मैंने नोटिस की इन 4 दिनों में, जब वो बेचारा शमीम साहब पानी में चला गया, सबसे पहले डीओ शादीपुरा इरफान साहब वहाँ पहुँचे। उन्होंने रेस्क्यू ऐसे स्टार्ट किया जैसे कि उसका कोई अपना पानी में गया था। ठीक है। उसके साथ साथ एजाज साहब, मैं सराहना करता हूँ एजाज जैसे जर्नलिस्टों को जो 24/7 वहाँ पे रहा। 4 दिन मुकम्मल एजाज साहब ने भी वहाँ पे दिए। मैं फख्र के साथ ये कहना चाहता हूँ कि गांदरबल मीडिया में जो आपने कार्यकर्ता की दिखाई उधर, वो सराहना करने के लायक है। जबकि ये नहीं, मतलब मैं कोई पॉलिटिकल हैसियत से नहीं बोल रहा हूँ, मैं एज अ ह्यूमन बीइंग आपसे इतना मतलब अप्रिशिएट करता हूँ आपके इस प्रोफेशन को, जिस तरीके से आपने इसको चलाया। बड़ी मतलब बड़ा खुश होता है इंसान जब आप जैसे नौजवान इस फील्ड में है और आप सच दिखाते हो। सच ये चीज़ है, जबकि किसी ने डी साहब को भी गलत इन्फॉर्मेशन दी थी कि यहाँ पे कोई रेस्क्यू वाला नहीं है या मार्कोज नहीं है या कोई, जबकि वहाँ पे पुलिस महकमा सारा था। एसएसपी खलील पोसवाल साहब ने किसी चीज़ की कोई कसर नहीं रखी, मतलब अपने टीम को वहाँ पे विद इन नो टाइम भेज दिया। जो ही मैसेज पास ऑन हो गई कि इस तरह मसला हुआ तो वो हुआ। अच्छा, उसके साथ साथ जब मैंने पहली बार विद इन नो टाइम आपको भी वहाँ पे देखा, मेरे से पहले आप पहुँचे थे। 12:30 बजे रात को मैंने ही आपको फिर बोला कि आप निकल जाइए, आपका मतलब घर दूर है। इस चीज़ को कोई नकार नहीं सकता है जब कोई इंसान काम करता है ना। एजाज साहब, सल्यूट करने का मन करता है मुझे। आपके साथ अगर हम जाती देखेंगे, आपके साथ मेरी रंजिश है, क्योंकि आप बीजेपी वालों को टारगेट कर लेते हैं। कुछ लोग ये भी समझेंगे शायद ये बीजेपी का बंदा है। नहीं, बीजेपी आप तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन तो बीजेपी वालों को ही करते हो। आपको आवाम सब देखती है, आवाम को सारा पता है। मैं इस चीज़ को, मैंने पहले ही बोला आपको, मैं इस चीज़ की सल्यूट करता हूँ। आप कोई कसर नहीं छोड़ते हो जब हमें आप क्वेश्चन करते हो। लेकिन शुक्र अल्लाह ताला का, आपके सारे सवालों के जवाब हमारे पास होते हैं। और एक बार मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आप जैसे नौजवानों
اور DO شادی پورہ کا اور جتنے بھی وہاں پہ پھر میڈیا والے آئے ان کا بھی بڑا بہت بہت شکریہ ہے. اس چیز کو کوئی نکار نہیں سکتا ہے. جب خدا حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے. آپ جیسے جوانوں کی ضرورت ہے اس قوم کو. آپ کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے, سلامت رکھے. ہماری دعا ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے. آپ گاندربل کی چاہے ڈیولپمنٹ ہو یا کوئی اور ایشو ہو, آپ کی بات اس پہ ہوتی ہے. سلوٹ کرتے ہیں آپ جیسے میڈیا والوں کو جو عوام کا سوچ کے عوام کے ساتھ زیرو گراؤنڈ پہ کام کرتے ہیں. سلوٹ ہے آپ لوگوں کو. شکریہ اصغر صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اس قابل سمجھا ایک ناچیز انسان کو. آج کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کیا لگا آپ کو ان 4 دنوں میں جو میں نے وہاں پہ کوریج کی تھی؟ آج کیا سوچ اور سمجھ کے آپ نے DO صاحب کو بھی حوصلہ افزائی کی, اعجاز تانترے جیسے ناچیز انسان کو بھی حوصلہ افزائی کی؟ ہاں, سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے بعد آپ لوگوں کا سلوٹ کرتا ہوں جو آپ نے وہ اس جو ادھر ایپیسوڈ ہوا ہے پاربل میں, تو آپ نے بہت اچھی طریقے سے اس میں کوریج دی. آپ نے بہت ہائی لائٹ کیا ہے. تو آپ ہم لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جو 24/7 اوورس ادھر اویلیبل رہے, اور سارے لوگوں کا بھی اچھی طرح سے انہوں نے وہ ہینڈل کیا ہے. یا آپ لوگوں کے لیے دور سے جو ریسکیو ٹیم آئے تھے, یا ادھر جو لوگ تھے, یا ہمارے DO صاحب شادی پورہ عرفان صاحب تھے, یا پولیس والے تھے, تو ان کے لیے لنگر بھی رکھا تھا ادھر سولوں نے. تو ہم آپ کے کام کو بہت سراہتے ہیں. اس میں کوئی پالیٹیشن نہیں ہے. ایز ہم لوکل آپ لوگوں کا بہت بہت شکر گزار ہے کہ آپ نے اس میں بہت تعاون دیا. آپ خاص کر آپ میڈیا والوں نے, خاص کر آپ جیسے نوجوان نے جو 24/7 آورس اویلیبل رہے, آپ نے بہت اچھی طرح سے کوریج دیے تھے. شکر اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی محنت رنگ لائی, تو وہ شمیم صاحب ہم نے پانی سے نکالا. عابد صاحب, لوکلز کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, میں نے پہلے ہی آپ کو کہا کہ میں پاربل, شالبوگ, چھندیونا, گوگجی گنڈ, ملک پورہ, ربیتار, اٹھکھورا, گنڈی روشن, لٹی, ان سب لوگوں کا شکر گزار عمر بھر کے لیے ہوں. کیونکہ انہوں نے جو ہی سنا اسی ٹائم انہوں نے گھر بار چھوڑ کے, کام کاج چھوڑ کے یہ ڈیڈ باڈی کو نکالنے میں لگ گئے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور ایک چیز مینشن کرنا چاہتا ہوں, جو وہاں کے لوگوں نے, چاہے چھندیونا, شالبوگ یا پاربل کے لوگوں نے وہاں پہ لنگر لگائی تھی. ہمیں اس چیز کو آگے لے جانے میں آگے لے جانے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑے گا. اگر ہم کوئی کمیٹی بنائیں گے, علاقہ شیر پتھری کی میں بات کر رہا ہوں, علاقہ شیر پتھری اگر ایک کمیٹی بناتی ہے, ہر کسی کے دکھ درد میں ہم ان کو کام آ سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا, ایک NGO ٹائپ ایک کمیٹی ایک بنانی پڑے گی جو وارنٹیئرلی ایسے انسیڈنٹ جب بھی ہوتا ہے تو ہم ان کے لیے آگے آ جائیں. میں پھر ایک بار حمید کھانڈے کے لیے یا فیاض کھانڈے کے لیے کوئی میسج؟ دیکھیے, جو دو لوگوں نے اس کو پانی سے نکالا تھے تو سارے وہاں پہ, لیکن عبدالحمید کا جو وہاں پہ رویہ رہا, یا فیاض صاحب کا, انہوں نے کیا کیا, سوجھ بوجھ کے ساتھ انہوں نے پہلے ہی اس کو دیکھا, لیکن انہوں نے یہ بولا کہ اگر ہم تھوڑا بہت بھی اس در آواز اٹھا لیں گے تو وہاں پہ اور ڈیمیج ہونے کا خطرہ تھا, کیونکہ لوگ بہت زیادہ تھے. سلوٹ کرتے ایسے نوجوانوں کی, اور ہم نے ان کو بھی حوصلہ افزائی کا پروگرام رکھا تھا. لیکن جب کل میں نے وہ ایک ویڈیو دیکھا کہ انہوں نے بولا کہ ہمیں بھی زیادہ ہائی لائٹ مت کر لو, وہ اسی میں خوش ہے تو وہ دل کے بہت اچھے, جن کو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. پھر بھی اس ویڈیو کے مادھیم سے میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ہیٹس آف ہے ان کے لیے, ان کی بہادری کے لیے, ان کی ہر ایک سوجھ بوجھ کے لیے. جو انہوں نے پرائز کا جو کچھ تھا, انہوں نے اس چیز کو انکار کیا اس چیز سے. ان کی بڑی دلی جس کو کہتے ہیں, اس کے لیے سلوٹ ہے ان کو, ان دونوں کو, اس ایریا کے ساتھ ساتھ میں پھر ایک بار دہراؤں گا, شالبوگ, پاربل گھاٹ, چھندیونا, گوگجی گنڈ, ملک پور, ربیتار, گنڈی روشن, لٹی, ان سب لوگوں کا میں شکر گزار ہوں.